रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म से निकाली गई थी, उनकी तकरीज थी उस किताब, और उसमें यह लिखा था कि कान्नहु मुसन्निफ माता, कोई वो मर गया मुसन्निफ किताब। वो कहते हैं कि मुझे मरने के बाद फरिश्तों ने जंजीरों में जकड़ लिया मेरे जिस्म मिसाली को, और मुझे वादी बरहूत ले चले यमन में, जो बुरी अरवाह की वादी है। मैं हैरान हुआ, मुझे तो वादी सलाम जाना चाहिए था, मौला अली के जवार में नजफ, मुझे बरहूत ले जा रहे हैं। जब सारी उम्मीदें दम तोड़ गई तो दिल में सोचा कि क्या कोई नेकी काम नहीं आई, कि इतने में क्या देखा कि अभी दरवाजा आया वादी बरहूत का, उधर से कोई दो जवान आए। एक जवान रहा होगा 18 साल का, दूसरा रहा होगा 32 साल का। उस 18 साल के जवान ने कहा मेरे बाबा का हुक्म है फरिश्तों, इसके जंजीर खोल दो। जंजीर खुल गई। दूसरे जवान ने कहा मेरे मौला के हुक्म की तामील हो गई? हाँ हो गई। मुझे यू टर्न देकर ये फरिश्ते वादी सलाम ले आए। जब मैं नजफ में वादी सलाम के गेट से दाखिल हो रहा था, मैंने सोचा कि पूछूं तो सही ये दो मेरे मोहसिन कौन थे। फरिश्तों से पूछा कि ये शहजादे कौन थे जिनकी वजह से मैं माफ हो गया। कहा हमें बताने की इजाजत नहीं, वो खुद आ रहे हैं, उनसे पूछो। मैंने पलट के राइट साइड में पूछा कि आप कौन है साहिबजादे? कहा मैं अली अकबर। आप कौन है? कहा मैं अब्बास हूं। अच्छा। मैंने अली अकबर से पूछा कि मौलाजादे आप कैसे तशरीफ लाए? कहा जब कभी हमारे बाबा की मजलिस होती थी तुम अपने काम काज छोड़कर अकीदत से आते थे ना। हमारे बाबा ने अहद किया है अल्लाह से कि जो मुझ गरीब की मजलिस में अकीदत से आएगा उसकी रूह को मैं वादी बरहूत में नहीं जाने। सुभान अल्लाह। मरने के बाद ये आंसू जो आप बहा रहे हैं ये वहां काम आ रहे हैं। मैंने तो यहां तक रिवायतों में देखा है कि जब कयामत का दिन होगा, जन्नती जहन्नमी गेट्स की तरफ जा रहे होंगे, तो जन्नत के सदर दरवाजे पर रसूल की बेटी अली की ज़ौजा हुसैन की माँ खड़ी हो जाएगी और कहेगी बारे इलाहा, जब तक मेरे हुसैन का एक एक आज़ादार माफ नहीं हो जाता मैं जन्नत में कदम नहीं रखता। और आपने अभी अलम भी निकालना है ना, तो एक अलम का एक जुमला सुन लीजिए। रिवायत में है कि अल्लाह की ज़ात ने अलम अब्बास पर कुछ फरिश्तों की ड्यूटी लगाई कि अगर कोई अलम का फरेरा पकड़ के दुआ करे तो अल्लाह फरमाता है फरिश्तों वो तमन्ना दुआ मुझ तक न लाना, वही पूरी करते। क्यों? उसकी वजह यह है कि इस गाजी की अपनी कोई तमन्ना पूरी नहीं। अल्लाह अकबर। बल्कि जब रिश्ते नाते क़यामत में टूट जाएंगे वहां पर अल्लाह पूछे हुसैन की मां से, बीवी अपने बेटे के अज़ादारों की बख्शिश के लिए क्या लाई हो? तो रसूल ज़ादी कहेगी कफ़ाना लिश्शफ़ाअत यदान मक़तूअतान मिन वलदिल अब्बास। मैं अपने बेटे हुसैन के अज़ादारों की बख्शिश के लिए अपने बेटे अब्बास के दो कटे हुए बाजू लाई। अल्लाह सिवाय गम आले मोहम्मद के आपको किसी गम में न रुलाए। आपने ताबूत निकालना है आज इमाम सादिक का, इसलिए उसकी एक वजह भी है। ये इमाम हमारे बहुत गरीब है। मैंने ज़माने तालिब इल्म में देखा था, पढ़ा था, हमेशा ही ज़ियारत आप भी पढ़ते, अस्सलामु अलैका या गरीब अल-गुरबा, शाह खुरासान की ज़ियारत। जब मैं सबसे पहले मशहद पहुंचा और मैंने मौला का रोज़ा देखा, मैंने कहा मौला किसी ज़माने में आप गरीब नहीं, आज तो आपकी रौनक इतनी है कि आप गरीब नहीं। फिर मैंने सुना था मौला अली बड़े गरीब हो गए थे, कुएं से बातें करते थे, कुएं से वो गरीब होंगे। जब मैंने रोजे की रौनक देखी मैंने कहा मौला भी गरीब नहीं। फिर मैंने सामर्रा के गरीबों का सुना था, वहां रौनक देखी, मैंने कहा ये भी गरीब नहीं। फिर मैंने काज़िमैन के गरीबों का सुना था, रौनक देखी, मैंने कहा ये भी आज गरीब नहीं। फिर मैंने इमाम हुसैन का सुना पढ़ा था कि आखिर में उन्होंने इस्तिगासा गुर्बत किया था,
روزے کی رونق دیکھی، میں نے کہا وہ بھی غریب نہیں، مگر جب میں حج پہ پہلی مرتبہ گیا اور مجھے جنت البقیع میں ٹوٹی ہوئی قبریں نظر آئیں تو مجھے یقین ہوا اگر آج کوئی غریب ہے تو زین العابدین، آج کوئی غریب ہے تو حسن مجتبی، آج کوئی غریب ہے تو باقر العلوم، آج کوئی غریب ہے تو صادق آل محمد۔ آج آپ اس غریب کا جنازہ اٹھا رہے ہیں کہ جس کا روضہ بھی مسمار کر دیا گیا، جن کی قبروں کا نشان بھی مسمار کر دیا گیا۔ یہ جوان کھڑے ہیں، بہت دور دور سے آپ آئے ہیں، اللہ امام صادق علیہ السلام کی مجلس کے صدقے میں مرحومہ کے درجات بھی بلند کرے، آپ سب کے مرحومین، ہم سب کے مرحومین کی بھی بخشش ہو، اور اس مجلس میں جو جوان بزرگ بیویاں بچیاں بچے دور نزدیک سے آئے ہیں کوئی خالی پلٹ کے نہ جائے۔ آج ہمارے جوانوں نے کہا ہم نے ماتم کرنا ہے صادق آل محمد کا، ہم نے جنازہ اٹھانا ہے، ہم نے تابوت اٹھانا ہے صادق آل محمد کا، مگر ایک جملہ کہہ کے اجازت چاہتا ہوں، ضرور اٹھائیے صادق آل محمد کا تابوت، مگر حسن و حسین کے تابوتوں کو نہ بھولیے گا۔ حسن کے تابوت پر تیر تھے اور حسین کا تابوت تو نکل ہی نہ سکا، 3 دن تک تپتی رہتی پر میرے مولا کا جنازہ پڑا رہا۔ ماتم حسین کافر کا رونے والوں تابوت اٹھ رہا ہے، جعفر کا رونے والوں تابوت اٹھ رہا ہے،
जाफर का रोने वालों ताबूत उठ रहा है, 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 जाफर का रोने वालों ताबूत उठ रहा है। फिर फातिमा के घर में, फिर फातिमा के घर में फर्शे अज़ा बिछा है, जाफर का रोने वालों ताबूत उठ रहा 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 है। फिर फातिमा के घर में, फिर फातिमा के घर में फर्शे अज़ा बिछा है, जाफर का रोने वालों ताबूत उठ रहा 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 है। फिर फातिमा के घर में, फिर फातिमा के घर में फर्शे अज़ा बिछा है, जाफर का रोने वालों ताबूत उठ रहा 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 है। कासिम तड़प तड़प कर ये बयान कर रहे हैं, कासिम तड़प तड़प कर ये बयान कर रहे हैं, अफसोस मेरा बाबा से बिछड़ गया है, जाफर का रोने वालों ताबूत उठ रहा है, जाफर का रोने वालों ताबूत उठ रहा है, जाफर का रोने वालों ताबूत उठ रहा है। कासिम तड़प तड़प कर ये बयान कर रहे हैं, कासिम तड़प तड़प कर ये बयान कर रहे हैं, अफसोस मेरा बाबा मुझसे बिछड़ गया है, जाफर का रोने वालों ताबूत उठ रहा है, जाफर का रोने वालों ताबूत उठ रहा है, जाफर का रोने वालों ताबूत उठ रहा
رہا ہے پھر فاطمہ کے گھر میں پھر فاطمہ کے گھر میں فرش عزا بچھا ہے جعفر کا رونے والوں تابوت اٹھ رہا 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 ہے کاظم تڑپ تڑپ کر یہ بیان کر رہے ہیں کاظم تڑپ تڑپ کر یہ بیان کر رہے ہیں افسوس میرا بابا مجھ سے بچھڑ گیا ہے جعفر کا رونے والوں تابوت اٹھ گیا ہے جعفر کا رونے والوں تابوت اٹھ رہا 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 ہے پھر فاطمہ کے گھر میں پھر فاطمہ کے گھر میں فرش جعفر کا رونے والوں تابوت اٹھ رہا ہے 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 کاظم تڑپ تڑپ کر یہ بیان کر رہے ہیں کاظم تڑپ تڑپ کر یہ بیان کر رہے ہیں افسوس میرا بابا مجھ سے بچھڑ گیا ہے جعفر کا رونے والوں تابوت اٹھ رہا ہے جعفر کا رونے والوں تابوت اٹھ رہا ہے جعفر کا رونے والوں تابوت اٹھ رہا ہے جعفر کا رونے والوں تابوت سب صدا دو جی رہا ہے جعفر کا رونے والوں تابوت اٹھ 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 رہا ہے پھر فاطمہ کے گھر میں پھر فاطمہ کے گھر میں فرش عزا بچھا ہے جعفر کا رونے والوں تابوت اٹھ رہا ہے جعفر کا رونے والوں تابوت اٹھ رہا ہے جعفر کا رونے والوں تابوت اٹھ رہا ہے ہائے ہائے زینب ہائے ہائے شام ہائے ہائے زینب ہائے ہائے شام ہائے ہائے زینب ہائے ہائے شام ہائے ہائے زینب صدا دو ہائے ہائے زینب ہائے ہائے شام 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 ہائے ہائے زینب
زینب ہائے ہائے شام ہائے ہائے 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 زینب ہائے ہائے شام سب سے زیادہ زینب ہائے ہائے شام ہائے ہائے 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 السلام علیکم یا نبی اللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا حبیب اللہ، السلام علیکم یا باعث الہدا، السلام علیکم یا حجت اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوصیین، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا غریب الغرباء، السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیکم یا مغیث الشیعة وزوار فی یوم الجزاء، السلام علیکم یا انیس النفوس، السلام علیکم یا ایھا المرفون بأہل الطوس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان، السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمان، السلام علیکم یا انس والجان، السلام علیکم یا شریک القرآن، السلام علیکم یا قام الکفر والطغیان، السلام علیکم یا دافع الظلم والعدوان، اجل اللہ تعالی فرجک وسهل اللہ مخرجک وظہورک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ القرآن سینٹر کا ڈونیشن باکس جو ہے وہ